अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, खातून जन्नत हज़रत फ़ातिमा ज़ोहरा रज़ी अल्लाह तआला की चाहने वालियों, सच्ची हिकायात के दर्स नंबर 99 एपिसोड नंबर 99 में आप तमाम का इस्तक़बाल है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, खातून जन्नत हज़रत फ़ातिमा ज़ोहरा रज़ी अल्लाह तआला की कनीज़ों, हम और आप सच्ची हिकायात के छठे बाब से अहले बैत या तहार के ताल्लुक़ से हिकायात समात कर रहे हैं। हिकायत नंबर 267। गवाहियाँ। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला पर मुनाफिकीन ने जब बहतान उठाया तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम से फरमाया, उनकी तरफ से कौन माजरत पेश कर सकता है। हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुनाफिकीन बिल यकीन झूठे हैं और उम्मुल मोमिनीन यकीनन पाक हैं। अल्लाह ताला ने आपके जिस्म अतहर को मक्खी के बैठने से महफूज रखा है, चूंकि वो नजासतों पर बैठती है। फिर कैसे हो सकता है कि वो आपको बद औरत की सोहबत से महफूज न रखे। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला ने आपका साया ज़मीन पर नहीं पड़ने दिया ताकि उस पर किसी का कदम ना पड़े, तो जो परवरदिगार आपके साये को महफूज रखता है, किस तरह मुमकिन है कि वह आपकी बीवी को महफूज न रखे। मौलाए कायनात मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक जूं का खून लगने से अल्लाह ताला ने आपको नालेन शरीफ उतारने का हुक्म दिया, तो जो परवरदिगार आपकी नालेन शरीफ की इतनी सी आलूदगी को पसंद नहीं फरमाता, मुमकिन नहीं कि आपकी बीवी की आलूदगी को पसंद करे। इसी तरह बहुत सारे सहाबा इकराम ने उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला के हक़ में तहारत व पाकीज़गी के बयान दिए और कस्में खाईं। आयत नाजिल होने से पहले ही उम्मुल मोमिनीन की तरफ से सबके दिल मुतमईन थे और आयत के नुज़ूल से इज्जत और बढ़ गई। सबक। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला के इफ़्फ़त व तहारत का हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम और दीगर सहाबा और सहाबियात को यकीन था। बहतान तराजी मुनाफिकों का काम है। बस हमें भी हज़रत उमर फ़ारूक आज़म, हज़रत उस्मान गनी, हज़रत मौलाए कायनात रज़ी अल्लाह तआला के नक्श कदम पर चलना चाहिए और मुनाफिकीन की आदत से बचना चाहिए। फ़ायदा। उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला की इफ़्फ़त व तहारत का खुद हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी इल्म था। चुनांचे हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अलल ऐलान फरमा दिया था, कसम अल्लाह की मैं जानता हूँ मेरी बीवी नेक है, मगर चूंकि काजी फैसला अपने इल्म की बिना पर नहीं करता बल्कि गवाहों की गवाही पर करता है, इसलिए हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाकायदा तहकीक की और गवाहियां भी ली। अगर कोई ये कहे चूंकि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गवाहियां ली लिहाजा हुज़ूर को इल्म ना था, तो फिर खुदा के बारे में वो क्या कहेगा। वो शख्स कि अल्लाह पाक कुरान मुक़द्दस में फरमाता है, हुज़ूर की गवाहियां लेकर अल्लाह फैसला फरमाएगा। दूसरी बात यह है, अगर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद ही फैसला फरमा देते तो जो शर्फ उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला को सूरह नूर के नुज़ूल से
اور اللہ تعالیٰ کے اعلان سے حاصل ہوا۔ قیامت تک آپ کی فتح کا اعلان ہر قرآن پڑھنے والا کرتا رہے گا، یہ شرف آپ کو حاصل نہ ہوتا۔ حکایت نمبر 268، شوہر کی محبت۔ ایک دن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے فرمایا، اے عائشہ، جب تم مجھ سے خوش ہوتی ہو تو مجھ کو پتہ چل جاتا ہے، اور جب کچھ ناراض سی ہوتی ہو تو بھی مجھ کو پتہ چل جاتا ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ کیسے؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم مجھ سے خوش ہوتی ہو تو یوں کہتی ہو، مجھے رب محمد کی قسم، اور جب تم مجھ سے ناراض ہوتی ہو تو یوں کہتی ہو، مجھے رب ابراہیم کی قسم۔ ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بات یہی ہے، مگر حضور میں صرف آپ کا نام ہی چھوڑتی ہوں، لیکن آپ کے ذات گرامی سے محبت تو میرے دل میں بدستور رہتی ہے۔ سبق: حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر ادا تعلیم امت کے لیے ہے۔ اس واقعے سے یہ سبق ملتا ہے کہ میاں بیوی کی آپس میں کوئی رنجش ہو جائے تو محبت میں فرق نہیں آنا چاہیے، یہ رنجش بھی معمولی ہونا چاہیے، اس سے بڑھنا نہیں چاہیے۔ حکایت نمبر 269، سخاوت۔ ام المومنین ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ بے حد سخی تھی۔ حضرت عروہ بن زبیر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، میں نے دیکھا ایک روز ام المومنین نے 70,000 درہم راہ خدا میں تقسیم کر دیے۔ ایک دفعہ حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ نے ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کی خدمت میں 100,000 درہم بھیجے۔ آپ نے وہ سب درہم ایک ہی روز میں راہ خدا میں تقسیم کر دیے۔ اس روز آپ خود روزے سے تھیں۔ شام کو باندی نے کہا، کیا ہی اچھا ہوتا اگر آپ ایک درہم افطاری کے لیے رکھ لیتی، گوشت منگوا لیا جاتا۔ تو فرمایا، مجھے یاد کیوں نہیں دلایا، یاد رہتا تو گوشت منگوا لیتے۔ سبق: ام المومنین نے وسعت کے باوجود اپنی زندگی نہایت سادہ اور زاہدانہ گزار دی۔ جو دولت بھی حاضر ہوئی آپ نے راہ خدا میں تقسیم فرما دیا۔ آج ہمیں بھی ام المومنین کے نقش قدم پر چلنا چاہیے اور دولت سے اس قدر محبت نہیں کرنا چاہیے کہ خدا کو بھلا دیا جائے اور زکوٰۃ و صدقات کا نام تک نہ لیا جائے۔ حکایت نمبر 270، خالہ جان۔ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کو اپنے بھانجے حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ سے بڑا پیار تھا۔ انہوں نے ہی گویا اپنے بھانجے کو پالا تھا۔ ام المومنین کی سخاوت و فیاضی کا یہ عالم دیکھ کر جو کچھ آتا راہ خدا میں خرچ کر دیتی تھی۔ عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ نے ایک دن کہہ دیا کہ خالہ جان کا ہاتھ کسی طرح روکنا چاہیے۔ ام المومنین کو یہ بات معلوم ہوئی کہ عبداللہ بن زبیر میرا ہاتھ روکنا چاہتے ہیں، تو آپ ناراض ہو گئیں، ان سے نہ بولنے کی قسم کھا لی۔ حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ کو خالہ جان کی ناراضگی کا بڑا صدمہ ہوا۔ بہت سے لوگوں سے سفارش کروائی، مگر انہوں نے اپنی قسم کا عذر پیش کر دیا۔ آخر جب حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ بہت ہی پریشان ہوئے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ننیحال کے 2 حضرات کو سفارشی بنا کر ساتھ لے گئے۔ وہ دونوں حضرات اجازت لے کر اندر گئے۔ عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ بھی چھپ کر ساتھ ہو لیے۔ جب وہ دونوں پردے کے پیچھے بیٹھے اور ام المومنین پردے کے اندر بیٹھ کر بات چیت کرنے لگی، حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ جلدی سے اندر چلے گئے، خالہ جان سے لپٹ کر رونے لگے، بہت روئے اور خوشامد کی۔ وہ دونوں حضرات بھی سفارش کرتے رہے، مسلمان سے بولنا چھوڑنے کے متعلق حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات یاد دلاتے رہے۔ آخر ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے انہیں معاف فرما دیا، لیکن اپنی قسم کے کفارے میں بار بار غلام آزاد کراتی رہیں، حتیٰ کہ 40 غلام آزاد کیے۔
जब भी कभी इस कसम के तोड़ने का ख्याल आता, इतना रोती कि दुपट्टा तक आंसुओं से भीग जाता था। आज के दर्स में बस इतना ही। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सच्ची हिकायात के तमाम एपिसोड्स को सुनने के लिए YouTube पर SDI ऑडियो पर जरूर विजिट करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें और अपने दोस्त अहबाब के साथ जरूर SDI ऑडियो को शेयर करें।